अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अनीक नाजी ऑफिशियल यूट्यूब पर। कई दिनों से ख्याल था कि इस बात पर गुफ्तगू आपसे करूं कि तहरीक इंसाफ जिस चीज़ को दो नंबर जमहूरियत कहते नहीं थकती थी, वो असल में अपनी हकीकत में होती क्या है। शुक्रगुजार होना चाहिए अहमद नौरानी का कि जिनकी सिर्फ एक ख़बर ने सब के सामने सबूत के साथ रख के बता दिया कि 2 नंबर जमहूरियत क्या होती है। जिन दोस्तों को अभी भी इस बात की तस्वीर मुकम्मल नहीं है, उसकी वजाहत कर दूं कि ये 2 नंबर जमहूरियत जिस निज़ाम को कहा जाता है, अपनी हकीकत में दरअसल ये 2 नंबर आमरीत होती है। यानी ये आमरीत होती है जिसको जमहूरियत का लिबास पहनाया जाता है और जमहूरियत उसे कहा, सुना और पुकारा जाता है, तो फिर वो 2 नंबर जमहूरियत होती है क्योंकि उसके अंदर आमरीत होती है। अच्छा, अब आमरीत और जमहूरियत ये दोनों बिल्कुल एक दूसरे की ज़िद हैं। आमरीत जहाँ होगी वहाँ जमहूरियत की गुंजाइश नहीं, जमहूरी निज़ाम में आमरीत की गुंजाइश नहीं। जब इन दोनों को मिलाकर डंडे के ज़ोर पर इसको चलाने की कोशिश की जाती है, नाकाम कोशिश की जाती है, तो फिर उसके नतायज बिल्कुल वो निकलते हैं जो हमें हासिल हुए हैं या हो रहे हैं। यानी जमहूरियत और आमरीत को मिलाकर चलाना बिल्कुल ऐसे है जैसे एक आदमी रोज़ा रख के और दोपहर को वो घोड़ों की रेस पर जुआ लगाने चला जाए, या बिल्कुल एक आदमी जो है वो आप यानी डाइट पर जाएं और डाइट पर एक तरफ से आप जिम जा रहे हो, वर्जिश कर रहे हो, और दूसरी जानिब आप पानी की जगह कोला का इस्तेमाल करते हो। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप कोई सर्द मौसम का बर्फ़ों में यानी जो उगने वाला पौधा है उसको लाके सहरा में लगा दें शदीद तरीन गर्मी में और उसके बाद उससे फल की तवक्को करें। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे आप 2 मर्दों या 2 औरतों की बड़ी एक महंगी शादी करवा दें, करोड़ों रुपए खर्च दें, और उसके बाद आप तवक्को रखें कि एक बड़ी नेक और सालेह औलाद पैदा हो जाएगी। अच्छा, अब ये जो कोशिश है, इसका फिर नतीजा जो निकलता है सोसाइटी पर, माशरे पर, यानी तबकात पर, कारोबारी तबकात पर, माशरती तबकात पर, उसके नताइज भी आपके सामने है। यानी रमज़ान में आप जानते हैं कि हर कोई यानी बड़ा आपको मुसलमान और इस्लाम अच्छी बातें हैं, लेकिन रोज़ा रख के मिलावट करनी है, दवाइयाँ जाली बेचनी हैं। हर किसी को मालूम है, रोज़ेदार ख़रीदने वाले को भी, रोज़ेदार बेचने वालों को भी, कि ये जो चीज़ अब मिसाल के तौर पे आम या सेब या फल या कोई मसाला सब्ज़ी बेची जा रही है, ये नाजायज़ मुनाफे पर बेची जा रही है। उसकी वजह यह कि ईद आ रही है, अब ये सब कुछ काम रोज़े रख के होते हैं। नतीजा क्या निकलता है? ये बिल्कुल ऐसे है जैसे आप रिश्वत का पैसा कबूल करके उम्रा करने चले जाएँ। तो ये रवैये हैं जो इस ऊपर वाले निज़ाम, इस मलहूबे की वजह से नीचे फिर ये रवैये पैदा होते हैं कि यूनिवर्सिटी में जो उस्ताद बाप की जगह होता है, वो तालबात से गैर अखलाकी मुतालबात करके उनसे अच्छे नंबर्स का वादा करता है। यानी नाजायज़ कब्ज़े करके ज़मीनों पर मजहबी दरसगाहें बन जाती हैं। वो मजहबी दरसगाहें जहाँ से दूसरों के अखलाकी किरदार पर फतवे जारी होते हैं, वहाँ ख़ुद बच्चों के साथ जो इंसानियत सोच सलूक होता है वो हमारे सामने है। ये वही रवैया है कि जहाँ पे एक मुसलमान को ये यानी इजाज़त है कि वो दूसरे गैर मुल्क में जाकर इस्लाम की तबलीग करे, लेकिन उस गैर मुल्क का बाशिंदा अगर इस मुसलमान मुल्क में आके अपने मज़हब की तबलीग करेगा तो फिर वो ज़ाहिर है उसे कत्ल करना बिल्कुल जायज़ है या उसको रोकना बिल्कुल जायज़ है। ये वही रवैया है कि आप ये कहें कि जो हमारी अक़लियत है उसके साथ हम जो चाहे सलूक करें, जब जी चाहे उनके घरों को आग लगा दें, इबादत गाहों को आग लगा दें, उनको दूसरे नंबर का आइनी तौर पर शहरी बनाएं, और लेकिन दूसरों से हमारी तवक्को ये हो कि वहाँ पे मुसलमान जहाँ जहाँ अक़लियत है उनको पूरे हकूक़ मिलने चाहिए। ये वही ज़हनीत है कि हम यहाँ पे यानी अपने यहाँ तो हम सेकुलरिज़म को गाली समझें, लेकिन भारत में अगर ऐसा कुछ हो तो वहाँ हम कहें कि जी सेकुलरिज़म का नाम लेकर हम गांधी और नेहरू का नाम लेकर उनको शर्मिंदा करने की कोशिश करें कि तुमने तो सेकुलर अपने मुल्क को नहीं रहने दिया। यानी जो मजहबी इंतहा पसंदी हमारे यहाँ है वो तो दुरुस्त है, लेकिन वो मजहबी इंतहा पसंदी जो हिंदू मजहबी यानी इंतहा पसंदी है वो गलत है। अब इन तमाम रवैयों को अगर हम ज़ियाउल हक पर डाल दें तो ये गलत बात है। ये रवैये पहले से चले आ रहे हैं, ज़ियाउल हक ने इसको यानी जेट इंजन लगा दिया इन रवैयों को। इसका नतीजा ये है कि यहाँ पे करोड़ों के एतबार से पूरी की पूरी एक नस्ल परवान चढ़ चुकी, जवान हो चुकी, जो ये समझती है कि यही नॉर्मल है, वो इसको बिल्कुल जायज़ समझती है, वो इन रवैयों पर यकीन रखती है। यानी उनका संजीदगी से ये समझना है कि आप रोज़ा रख के मिसाल के तौर पर मिलावट कर सकते हैं। यानी उनका संजीदगी से समझना है कि आप किसी पर कब्ज़ा करें, कुछ करें, रिश्वत खा लें, मतलब है दूसरों के माल खा लें, दूसरों की जान, माल और आबरू पर हमलावर हो जाएं, यानी ये हकूक़ सारे के सारे आपको हासिल है, वो इसको दुरुस्त समझते हैं। इसका मतलब ये है कि वो एक ही सांस में हमारे लोग, यानी वो इसको जायज़ समझते हैं कि आप मगरिब के ममालिक की बेहयाई और फहाशी का रोना रोएं
اور اس کے بعد اپنی فیملی ویلیوز پر فخر کریں، لیکن اس کے ساتھ ہی فیملی ویلیوز پر فخر کرتے ہوئے اور ان کی فحاشیوں کو برا بھلا کہتے ہوئے اسی طرح یعنی ان دونوں کو یہ کہتے ہوئے اپنی بہن کو بیوی بنا کر آپ امیگریشن کے لیے باہر کسی مغربی ملک میں لے جائیں، یا پھر یہ ہے کہ دوسری شادی کرنی ہے تو بہن کو بیوی بنا لیا، دوسری شادی کرنی ہے تو بیوی کو بہن بنا کے لے گئے یا بیوی کو ڈپینڈنٹ بنا کے لے گئے۔ اچھا یہاں پہ مثال کے طور پہ کوئی احمدی ہے، اس کو بے پناہ برا بھلا کہنا، لیکن باہر جا کے احمدی قادیانی بن کر ہی سیاسی پناہ طلب کر لینی، تو یہ اچھا یہ سب جو کرنے والے لوگ ہیں اس کو برا نہیں سمجھتے، وہ اس کو نارمل سمجھتے ہیں۔ یعنی خیال یہ ہے کہ یہ جو گفتگو ہو رہی، یہ جو ہم جو کر رہے ہیں دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ مصیبت یہ ہے کہ دنیا میں ایسا نہیں ہوتا۔ ہم سارے مل کر بھی ایک جھوٹ کو مثال کے طور پہ ہم یہ کہہ لیں کہ جی یہ سورج ہے جو دراصل گھوم رہا ہے اور زمین نہیں گھومتی، آپ اسکولوں میں پڑھانا شروع کر دیں تو باہر کسی کو کیا پڑی ہے کہ وہ آپ کو ٹھیک کرے، وہ صرف اپنے آپ کو اس جہالت سے بچائیں گے۔ نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے پاسپورٹ پر کوئی دوسرا ملک ویزا لگانے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ ہم جھوٹ بولنے کو برا سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ یہ تو ہماری پریکٹس ہے، ہماری یعنی جن راستوں پر اوپر مقدس نام لکھے ہوتے ہیں، قرآنی آیات لکھی ہوتی ہیں، اس کے نیچے ٹریفک لاز کی دھجیاں اڑ رہی ہوتی ہیں۔ ایک طرف ہمارے بچے سڑکوں پہ کھڑے بھیک مانگتے ہیں، دوسری جانب ہم کہتے ہیں کہ ہم دنیا کی نمبر ون قوم ہے، اسلام کا قلعہ ہے، اور کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھے۔ او بھائی، آپ کو میلی آنکھ سے دیکھنے کی کسی کو کیا ضرورت ہے؟ آپ کے بچے تو پہلے سڑکوں پہ کھڑے بھیک مانگ رہے ہیں اور ہم اسے گوارا کر رہے ہیں۔ مزے کی بات ہے کہ یعنی ہم سو جاتے ہیں نا اپنے گھروں میں آ کے۔ تو یہ جو رویے ہیں منافقت کے، یہ جو رویے ہیں کہ جس کو 2 نمبر جمہوریت کہنا، یعنی اصل میں وہ 2 نمبر عویت ہے، ان رویوں کا علاج کسی اور کو نہیں، ہمیں کرنا۔ آپ کو یہ طے کرنا پڑے گا کہ آپ نے ادھر جانا ہے یا ادھر جانا ہے۔ میرے کئی دوست جو پولیس میں سینئر پوزیشنز پہ، میں نے ان سے پوچھا کہ ایک ہی علاقے میں اگر آپ 2 SHOs لگا دیں گے ایک جیسی اتھارٹی کے ساتھ تو کیا نتائج بہتر ہوں گے؟ ان کا جواب تھا کہ بالکل بیڑا غرق ہو جائے گا۔ کوئی علاقہ نہیں چل سکتا جہاں 2 SHO برابر کے اختیار کے ساتھ ہوں گے، اور نہ ہی ذمہ داری کا تعین ہو سکے گا کہ اگر برائی ہوئی ہے تو ذمہ داری کس کی تھی۔ اسی طرح سے میرے وہ تمام دوست جو اب سول آفیسرز ہیں، سینئر پوزیشنز پہ ہیں، ان سے پوچھا کہ ایک محکمے کے اگر ایک کے بجائے 2 سیکٹری ہو جائیں یا 3-4 ہو جائیں ایک جیسے اختیار کے ساتھ، تو کیا جو دباؤ ہے اس محکمے پہ کیا کارکردگی بہتر ہوگی؟ تو جواب یہ تھا کہ بالکل ہی بیڑا غرق ہو جائے گا، کیونکہ یہ معاملہ جو ہے یہ اس طرح کا نہیں ہے۔ یہاں اتھارٹی کا کلیئر ہونا ضروری ہوتا ہے کہ ہے کہاں۔ اچھا، اب یہ جو ملغوبہ ہم نے پہن رکھا ہے، اس سے بہتر آپ کو یعنی خالص آمریت جو ہے وہ اس سے بہتر نتائج دے سکتی ہے۔ میں دوبارہ سے کہہ دوں، میں حمایت وکالت نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک خالص آمریت اس سے بہتر نتائج دے سکتی ہے جو ہم بھگت رہے ہیں۔ یعنی جمہوریت تو خیر جہاں پہ ہے وہ اس کی خوشحالی مطلب زیادہ تر یعنی وہ ہمارے سامنے ہی ہے۔ میرٹ، اصل میں جمہوریت کیا ہے؟ میرٹ کیا ہے؟ عدل، یعنی عدل، میرٹ کے بنیاد پر لوگوں کو پوزیشنز دی جائیں، عدل۔ اور جن جن معاشروں نے اس کو اپنایا، ترقی کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں۔ میرٹ کا قتل کر کے، عدل کا قتل کر کے، ڈنڈے کے ساتھ آپ یہ کہیں کہ جناب ہم تو جو ہے وہ یعنی کامیابی حاصل کر کے رہیں گے، اس طرح کے خوابوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ اور آخر میں بس یہ گزارش کہ احمد نورانی کی یہ خبر، اس نظام کی کمزوری کا اندازہ آپ یہ لگا لیں، یہ اس کی مثال ہے۔ یہ جو ملغوبہ ہم نے پہن رکھا ہے کہ احمد نورانی کی اس خبر کو روکنے کے لیے، یعنی اخباروں میں اور ٹی وی چینلز پہ اس نظام نے ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا، ناکام رہا۔ گلی گلی میں یہ خبر جو ہے وہ ڈسکس ہو رہی ہے، ڈرائنگ زون میں تھڑوں پہ ڈسکس ہو رہی ہے۔ یہ نظام ناکام ہو گیا، خبر کو نہیں روک سکا، وقت بدل چکا ہے۔ ہم نے آج تک فیصلہ نہیں کیا کہ ہمیں خالص آمریت چاہیے یا خالص جمہوریت چاہیے۔ میرا نہیں خیال کہ ہم یہ فیصلہ کر پائیں گے، آئندہ بھی نہیں کر پائیں گے، لیکن حالات ہوں گے بنیادی طور پر جو ہمیں مجبور کریں گے، یعنی سرکمسٹانسز ڈیولپ ہوتے چلے جائیں گے۔ جو ہمارا حکمران طبقہ ہے یہ کوئی پلاننگ نہیں کر رہا، یہ ریئیکٹ کرے گا، یعنی آگے بڑھنے کے بجائے، کوئی قدم اٹھانے کے بجائے یہ حالات ان کو ڈکٹیٹ کریں گے، یہ ڈکٹیشن لیتے چلے جائیں گے، جس کا نتیجہ وہ یہ کہ آپ کٹی پتنگ کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور نیچے نظر نہیں ہے کہ آپ گڑھے میں گر سکتے ہیں، نقصان پہنچا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کی نظر اس پتنگ پہ ہے جو ہواؤں کے دوش پہ اڑ رہی ہے اور کٹی ہوئی ہے، اور آپ نیچے بھاگے چلے جا رہے ہیں، انجام سے بے خبر کے نیچے کہاں آپ گر سکتے ہیں۔ عمران خان صاحب آئندہ انتخابات میں 1000 تسبیح پڑھ لیں، 1000 نعرے لگا لیں۔ کچھ اسکینڈلز ایسے ہوتے ہیں، ایوب خان کے زمانے میں جیسے چینی کا آیا، یا بی بی پی کرپشن کا تھا، یا ابھی حال ہی میں آپ دیکھ لیں پاناما اسکینڈل، اس کے جواب میں آپ 1000 ترقیاں گنوا لیں، انفراسٹرکچر گنوا لیں، خارجہ پالیسی کی آپ کامیابی گنوا لیں، کوئی اثر نہیں ہوتا۔ وہ ایک اسکینڈل آ کے یہ آپ کی ساری ہر چیز پر پانی پھیر دیتا ہے۔ یہ احمد نورانی کی جو خبر ہے، خان صاحب جتنی مرضی تسبیح پڑھتے رہے، ان کے گلے میں اور تحریک انصاف کے گلے میں یہ خبر جو ہے یہ اب ایک سانپ بن کے لپٹ چکا ہے۔
जनरल साहब मुमकिन है कि बिल्कुल ठीक हों, उनकी पोजीशन बिल्कुल जायज़ हो, लेकिन जितनी ताख़ीर उन्होंने कर दी है जवाब देने में, उससे शकूक और शुबात बहुत गहरे हो गए हैं। और इसका जो भी सियासी नुकसान है इस ख़बर का, वो जनरल साहब को नहीं उठाना। ये सियासी नुकसान जो है ये तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली को उठाना है, जिन्होंने अपने हलकों में जाके जलसे करने हैं, अपने लोगों से जाके मिलना है, टॉक शोज़ में जाके अब इसके जवाब, टीवी स्क्रीन पर अब जितनी मर्जी पाबंदी लगा ले, ज़ाती ज़िंदगियों पे क्या करेंगे ये लोग? शादियों में जाते हैं, तकरीबात में जाते हैं, लोग उनको बुलाते हैं, बात करते हैं, उनको इसकी बड़ी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। जनरल साहब तो खैर जो भी वो उसका जवाब देंगे वो बेहतर जानते हैं, अक्लमंद आदमी हैं, लेकिन इसकी सियासी कीमत बहरहाल इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को बड़ी भारी चुकानी पड़ेगी। ये तय करना कि एक ही निज़ाम की तरफ हम चल पड़े, दोबारा से आखिर इस पर अर्ज़ करूँगा कि मेरा नहीं ख्याल कि हमारा कोई इरादा अभी भी है। ये हालात होंगे जिसके जबर के तहत हम आखिरकार किसी एक रास्ते का इंतखाब करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखते रहिए अनीक नाजी ऑफिशियल।